नाज़रीन मोहतरम आदाब, आप देख रहे हैं लाजवाल न्यूज़। मैं हूं सैयद नियाज़ शाह। पेश खिदमत हैं आज दिन भर की कुछ अहम और बड़ी खबरों पर मबनी प्रोग्राम खबर दिन भर। अरवल के गगनगेर सोनमर्ग इलाके में 8 मुसाफिरों को ले जा रही एक तवेरा गाड़ी सड़क से लुढ़क कर नीचे नाला सिंध में गिर गई, जिसके नतीजे में गाड़ी में सवार 8 मुसाफिर गर्क-ए-आब हुए। ताहम पुलिस और आर्मी की बचाव कार्रवाई में 3 मुसाफिरों को बचा लिया गया और 3 मुसाफिरों की इस हादसे में अफसोसनाक मौत हो गई, जबकि 2 अभी तक लापता हैं, जिनकी तलाश जारी है। इतलात के मुताबिक एक तवेरा गाड़ी ज़ेर नंबर JK13B8950 जो कि सोनमर्ग से वापस गांदरबल की तरफ आ रही थी, तेज़ रफ्तारी की वजह से गगनगेर के मुकाम पर ड्राइवर के काबू से बाहर हुई और वो सड़क पर फिसलन होने की वजह से नाला सिंध में जा गिरी, जिसके नतीजे में गाड़ी में सवार तमाम मुसाफिर पानी के बहाव में बह गए। ताहम पुलिस फौज, SDRF और मुकामी लोगों ने बचाव कार्रवाई फ़ौरन ही शुरू की और 3 लोगों को बचा लिया, जिन्हें ज़ख्मी हालत में कुंड अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि 5 अफराद को पानी का तेज़ बहाव अपने साथ ले गया, जिनमें से 3 अफराद की लाशों को बरामद किया गया है, जबकि आखिरी इतलात मिलने तक 2 अफराद लापता थे, जिनकी तलाश जारी है। इतलात के मुताबिक SHO गुंड लतीफ़ अहमद के हमरा पुलिस टीम, आर्मी की 34 असम राइफल्स, ट्रैफिक पुलिस, सिविल इंतज़ामिया, मुकामी SDRF और NDRF मौका पर मौजूद हैं और लापता अफराद को बचाने की कोशिशें जारी। गाड़ी में गैर मुकामी सैलानी सवार थे जो कि सोनमर्ग सैर पर आए थे, ताहम गाड़ी का ड्राइवर मुकामी था। ये इतलात और ये विजुअल हम तक पहुँचाए हमारे गांदरबल के नुमाइंदे मुख्तार अहमद ने। इस हादसे के मुतालिक मज़ीद तफसीलात का इंतज़ार है और इस हादसे पर हमारी खबर बनी है। मज़ीद इसके मुतालिक जो भी तफसीलात होंगी वो आपके साथ शेयर की जाएंगी। ज़िला रामबन के पन्नौत इलाके में आज चौधरी लाल सिंह अपने दीगर पॉलिटिशियन साथियों के साथ पहुंचे और वहां पर मुतासरा ख़ानदानों के साथ बातचीत की। उन्होंने मुतासरा फैमिली के साथ मुलाकात करके उनकी हौसला अफजाई की और इसके अलावा हुकाम बाला से बज़रिया फ़ोन बात भी की और लोगों की मुश्किलात हुकाम बाला तक पहुंचाई। आपको बता दें कि गुज़श्ता 3-4 दिनों से रामबन के पन्नौत इलाके में ज़मीन खिसकना का मामला सामने आ रहा है और इसकी वजह से वहां पर तकरीबन 60 के करीब मकानात टूट चुके हैं, तबाह हो चुके हैं और वहाँ पर लोग काफ़ी परेशानियों से दो चार हो रहे हैं। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से इन लोगों को मुख्तलिफ़ मकामात पर बसूरत कैंप ठहराया गया है और लोगों की मदद करने की कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन 60 के करीब मकानात पूरी तरह से खाली हो चुके हैं और एहतियातन कई मकानात यहाँ पर इंतज़ामिया की जानिब से खाली करवाए गए हैं। इस कुदरती आफत से निपटने के लिए जहाँ इंतज़ामिया कोशिश कर रही है, वहीं वहाँ पर मौजूद मकामी तंजीमें भी आवाम की मदद में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं। आज लाल सिंह ने इस इलाके का दौरा करके आवाम के साथ मुलाकात की और उनकी हौसला अफजाई की। मशकूर अहमद की रिपोर्ट। जामिया मोइनुस्सुन्ना जनियार डिंगला पुंछ की जानिब से 18 और 19 मई को पुंछ के जनियार डिंगला में 2 रोज़ा अज़ीमुश्शान मोहब्बत रसूल कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया जा रहा है। आपको बता दें कि जामिया के बैनर तले इससे पहले भी एक कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हो चुकी है, जो जम्मू कश्मीर की सबसे अजीम और अहम कॉन्फ्रेंस मानी जाती है। आज इस कॉन्फ्रेंस की मुनासबत से जामिया मोइनुस्सुन्ना में गाँव वासियों की एक अहम मीटिंग मुनक्किद हुई, जिसमें डिंगला और जनियाड़ की आवाम ने शमूलियत की। सभी मुअज़्ज़िज़ीन इलाका ने मौलाना मुफ्ती बशारत हुसैन सकाफ़ी साहब का साथ देकर इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाने का अहद और भरोसा दिलवाया। मुक़र्रिरीन ने कहा कि इस इलाके में इस तरह की बड़ी कॉन्फ्रेंसेस का मुनक्किद करना, जहाँ हमारे नौजवानों को नशे से दूर रखने की जानिब तरगीब दिलाएगा, वहीं समाजी बुराइयों को भी ख़त्म
ختم کرنے میں یہ کانفرنس کلیدی رول ادا کرے گی۔ معززین علاقہ نے مولانا مفتی بشارت حسین ثقافی اور جامعہ معین السنہ جنیال ڈنگلا کی پوری ٹیم اور اس کانفرنس کے منتظمین کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ اس کانفرنس کو کامیاب بنانے میں پورا گاؤں ان کا ساتھ دے گا اور اس طرح کی کانفرنسز سماج میں بہتری لانے کے لیے اہم رول ادا کرتی ہیں۔ وہیں اس کانفرنس کا نام محبت رسول رکھا گیا ہے، جس میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کس طرح سے محبت کی جاتی ہے اس کے متعلق مقررین بیانات کریں گے اور دیگر کئی سماجی برائیوں کے سدباب کے لیے بھی یہاں پر مذہبی اسکالرز کے بیانات ہوں گے۔ اس موقع پر تشریف لانے والے مقررین کے اسماء گرامی آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اس مناسبت سے مولانا مفتی بشارت حسین ثقافی صاحب نے میٹنگ کے بعد ذرائع ابلاغ سے بات کرتے ہوئے عوام الناس سے اپیل کی ہے کہ وہ 18 اور 19 مئی کو ڈنگلا جنیاڑ جامعہ معین السنہ کے قرب میں پہنچ کر اس کانفرنس میں شمولیت اختیار کریں اور ثواب دارین کے مستحق بنیں۔ من سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ آج ہم سب اس وقت جامعہ معین السنہ ڈنگلا جنیاڑ پنچ کے کانفرنس ہال میں حاضر ہیں۔ آپ جو یہ تمام حضرات کو دیکھ رہے ہیں، آج ہم نے چھوٹی سی کال پر اپنے یہاں کے جو پرومیننٹ پرسنلٹیز ہیں ڈنگلا اور جنیاڑ کے، صرف جو ذمہ دار لوگ ہیں، ہمارے یوتھ کے بزرگ نوجوان، یہاں کے سیاسی اور سماجی جو ذمہ داران ہیں، ان سب کی ایک میٹنگ یہاں پہ کال کی تھی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 18 اور 19 مئی کو 19 مئی 2024 بروز سنیچر اور اتوار کو 2022 کی طرح اس سال بھی یہاں جامعہ معین السنہ ڈنگلا جنیاڑ پنچ میں 2 روزہ آل جموں و کشمیر محبت رسول کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے، جس کی تیاریوں پر غور و خوض کرنے کے لیے اور کانفرنس کے تمام امور پر گفت و شنید کرنے کے بعد فیصلہ جات لینے کے لیے یہ گاؤں کے تمام ذمہ داران کی میٹنگ یہاں پہ طلب کی گئی تھی۔ پی ایف کمشنر جموں اینڈ لداخ رضوان الدین پونچھ اور سورن کوٹ کے وزٹ پر ہیں۔ انہوں نے جوار نوودیا ودیالیہ سورن کوٹ میں ایک موٹیویشنل لیکچر دیا۔ گول سیٹنگ کے موضوع پر ان کے اس لیکچر میں ادارہ کے سبھی اساتذہ اور طلباء نے کثیر تعداد میں شمولیت کی۔ اس موقع پر بچوں کو موٹیویٹ کیا گیا کہ کس طرح سے وہ اپنا گول سیٹ کریں۔ انہوں نے کہا کہ ہر طالب علم کی زندگی کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے اور اس مقصد کو کس طرح سے پایہ تکمیل تک پہنچانا ہے، اس متعلق سٹیپ بائی سٹیپ جانکاری ان بچوں تک پہنچائی گئی۔ اس کے علاوہ بلیف، کنسسٹنسی، ڈسپلن، انتھیاسزم، ہارڈ ورک اور دیگر کئی موضوعات کے متعلق انہوں نے اپنے خطاب میں بچوں سے بات چیت کی۔ بچوں کو کس طرح سے سکسیس ملے اس پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ادارہ حاضہ کے بچوں نے اس لیکچر کو کافی پسند کیا اور کہا کہ اس سے ہمیں کافی سیکھ ملی ہے۔ لائن سنا وہ اپنے کیمپس کے اوپر ایک لائن ہے، باہر دلی میں لوگوں کی بھیڑ ہے، جنگل مطلب سمجھتے ہیں لوگ، جنگل سمجھتے ہیں کنکریٹ کا جنگل، ناٹ جس جنگل، یہ اوپن ہے۔ ایک لائن ہے کہ باہر بن کے ملو اور باہر بن کے ملو۔ ضلع پونچھ کی تحصیل مہنڈر کی سناتن دھرم سبھا کی نئی باڈی تشکیل دی گئی ہے۔ یہاں پر ریٹائرڈ پرنسپل اری مہنڈر سبھاش چندر شرما کو سناتن دھرم سبھا مہنڈر کے پریزیڈنٹ بنایا گیا ہے، جبکہ دویندر کمار ٹڈن سناتن دھرم سبھا مہنڈر کے چیئرمین نامزد کیے گئے ہیں۔ اس نئی باڈی کو پوری برادری نے مبارکباد پیش کی اور گزشتہ دنوں میں وہاں پر مندر کا یا دیگر جو بھی کام کاج ہوا ہے اس پر بھی یہاں پر تفصیلاً غور و خوض کیا گیا۔ ایک رپورٹ۔ مدرسہ اسراریہ حسینیہ انور آباد چلی میں ایک روزہ عظیم الشان عظمت مصطفیٰ کانفرنس اور دستار بندی کا پروگرام منعقد ہوا، جس میں 3 طلباء کی دستار بندی ہوئی۔ اس موقع پر حافظ جعفر حسین، حافظ فردوس احمد اور حافظ شہزاد حسین کی دستار بندی کی گئی۔ وہیں علماء کرام نے سیرت طیبہ پر روشنی ڈالتے ہوئے عوام الناس سے اپیل کی کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر زندگی گزاریں، کیونکہ اس میں دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ ضلع پونچھ کے گاؤں کھنیتر میں دلیرا ٹاپ مکھیالہ شریف میں عرس سید شیر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آج اختتام پذیر ہوا۔ یہاں پر ہر سال زیارت حاضہ پر
3 रोज़ा उर्स शरीफ की तकरीब का एहतमाम किया जाता है जो ईम साल भी मुनक्किद की गई। इस 3 रोज़ा उर्स शरीफ में ज़िक्र अज़कार, ख़त्मातुल मौज़मात और दीगर कई रूह परवर महफिलों का एहतमाम किया गया। आज उर्स के आखिरी दिन कसीर तादाद में अवामुन्नास ने इस उर्स में हाज़री दी। यहाँ पर उलमा किराम भी पहुँचे थे, आते औलिया पर मुफस्सिल बयानात भी किए। ज़िक्र अज़कार की रूह परवर महफिल मुनक्किद की गई और आखिर में कुल आलम इंसानियत के लिए दुआया महफिल का एहतमाम भी किया गया। इस मौका पर सज्जादा नशीन सैयद इमदाद हुसैन शाह और सैयद तैयब हुसैन शाह की क़यादत में ज़ियारत इंतज़ामिया की जानिब से शुरकाए उर्स के लिए रहने सहने, खाने पीने और दीगर तमाम इंतज़ामात बेहतर तरीके से किए गए थे। इस मौका पर ज़ाहिरीन और मुंतज़मीन उर्स ने कहा कि यहाँ पर सड़क की हाल बेहतर नहीं है, जिसके लिए इंतज़ामिया से उन्होंने अपील की है कि सड़क को ठीक किया जाए ताकि लोग बआसानी यहाँ पर पहुँच सकें। इस मौका पर अवाम ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि उर्स शरीफ की इस बड़ी महफिल में अगर सड़क ठीक ना हो सकी तो इस पर उन्होंने काफ़ी अफसोस और रंज का इजहार भी किया। लोगों ने कहा कि यहाँ पर अक्सर औकात कसीर तादाद में ज़ाहिरीन शब रोज़ आते हैं, जिसके लिए पानी, बिजली, सड़क वगैरह का माकूल बंदोबस्त ज़रूरत है, जिसमें इंतज़ामिया उनका साथ दे। मज़ीद तफसीलात के लिए देखिए हमारी ये रिपोर्ट।